वजीरों के महकमे तब्दील, नए चेहरे भी सिंध काबीना में शामिल। बल्दियात, हाउसिंग और टाउन प्लानिंग का कलमदान नाज़िर हुसैन शाह को मिल गया। जाम खान शोरो और वजीर तरक्की और मनसूबाबंदी आपाशी सईद गनी को महकमा मेहनत और अफरादी क़ुव्वत और स्पेशल प्रोटेक्शन अलॉट। मखदूम महबूब जमा को महकमा खुराक। ज्ञानोमिल उर्फ ज्ञान चंद ईसरानी को महकमा बहाली अलॉट। जेएन खान सरफराज राजड़ को आर्काइव्स। डॉक्टर श्याम सुंदर वजीर अक़लियती अमूर। अब्दुल जब्बार को रिलीफ। मोहम्मद अली राशिद को महकमा साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल गया। 4 नए मुआवने खुसूसी में डॉक्टर श्याम सुंदर, फराज आबिद, तारिक हसन और अता मोहम्मद पंवर शामिल। सिंध काबीना के नए रुकन इस्माइल राहू ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामरान चेसोरी ने हल्फ लिया। वज़ीर आला मुराद अली शाह की भी शिरकत। सूबाई वज़रा ज़ुल्फ़िकार शाह, सरदार शाह, जाम खान शोरो, शाम लाल सुंदर भी शरीक हुए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सिंध असम्बली अली खुर्शीदी भी पहुंचे। इस्माइल राहू की काबीना में शमूलियत का नोटिफिकेशन जारी। शहर में बारिश से तबाहाल सड़कों की मरम्मत, बेहतर सफाई का हुक्म। वज़ीर आला की तरक्याती कामों से मुतल्लिक मेयर कराची और महकमा बल्दियात को हिदायत। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास, सूबाई वज़रा, मेयर, कमिश्नर कराची और दीगर की शिरकत। KMC और टाउन्स को महकमा बल्दियात की निगरानी में स्कीमें तैयार करने का हुक्म। मुर्तज़ा वहाब का कहना था KMC की टूटी फूटी सड़कों का सर्वे किया जा रहा है। सर्वे मुकम्मल होने पर स्कीमें बनाकर वज़ीर आला से मंजूरी ली जाएगी। DHA के लिए 10 मिलियन गैलन पानी की सप्लाई लाइन का मंसूबा। मेयर कराची और सदर क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड में मंसूबे पर इत्तेफाक। बल्दिया उज़्मा कराची और CBC का शहर की बेहतरी के लिए मिलकर काम करने का अज़्म। मेयर कराची का क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड के हेड ऑफिस का दौरा। मुर्तज़ा वहाब की सदर क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड ब्रिगेडियर शाहिद ज़िया से मुलाकात में नायब सदर CBC और दीगर भी मौजूद थे। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी का कब्जा माफिया के खिलाफ एक्शन। इब्राहिम हैदरी में 7 एकड़ कब्जे की जगह वागजात करवा ली गई। ऑपरेशन में असिस्टेंट कमिश्नर सिंध रेंजर्स और एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स ने हिस्सा लिया। लैंड माफिया और कब्जा माफिया को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कराची पोर्ट कासिम और गवादर को रीजनल कॉरिडोर से जोड़ने का आज़म। वफाकी वज़ीर बहरी उमूर का ML1 मंसूबा फौरी शुरू करने पर जोर। जुनैद अनवार की रेलवे लाइनों के साथ फाइबर ऑप्टिक बिछाने की भी तजावीज़। वफाकी वज़ीर जुनैद अनवार चौधरी की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। कहा, पाकिस्तान खलीज और चीन के दरमियान पुल का किरदार अदा करने को तैयार है। संगीत सिखाने वाले उस्ताद भी हुकूमती थरथराहट का शिकार। गाने वाले उस्तादों के होंठ भी कपकपाहट की भेंट चढ़ने को तैयार। ज्वाइनिंग लेटर न मिलने पर म्यूजिक टीचर्स नाराज हो गए। ऑल सिंध म्यूजिक टीचर्स एसोसिएशन का एहतजाज जारी। कराची प्रेस क्लब के बाहर मौसीकी के असातिज़ा का धरना बरकरार। फनकार मुजाहिरीन कहते हैं, हम ज्वाइनिंग ऑर्डर लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। ढोल की, तबले, तंबूरों और बड़े बाजे के साथ पुरसोज धुनें तैयार। ये वो कोर्ट का आर्डर हमारे हाथ में, इधर हम लिए बैठे हुए हैं, इसमें कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ। हम ओपनली चैलेंज करते हैं शाह साहब और उनके वकला को, आए हमें मुतमईन करें। अगर इस आर्डर में हमारे लिए कोई ऐसी बात लिखी हुई है कि हमें ज्वाइनिंग ना दी जाए, जिस वजह से शाह साहब मजबूर हैं वो हमें ज्वाइनिंग ना देने पे, तो हम यहाँ से उठ के कोर्ट पे चले जाएंगे। सज़ा के लिए अपनी आवाज़ को मज़ीद तेज़ करने की ज़रूरत है। 2 साल होने को आ रहे हैं। हमने ये फैसला किया है कि ग्लोबल सतह पर, आलमी सतह पर हम पूरा वीक उसमें अपनी एक्टिविटीज़ को तेज़ करेंगे। फ़लस्तीनियों के हक़ में, इसराइल की मजम्मत में और इसराइल की हिमायत करने वाले अमेरिका की मजम्मत में। किसान और काश्तकार मुश्किलात का शिकार। कराची का 3,360 अरब रुपए जो हक बनता था MQM के साथ मिलकर खाया गया। MQM ने कराची का बेड़ा गर्क कर दिया। मेयर कराची वडेरों के नुमाइंदे हैं। हाफिज नेमुर्रहमान कहते हैं, लाहौर में नवंबर में 3 रोज़ का इज्तिमा होगा। जमात इस्लामी ने 2 साल में फ़लस्तीन के लिए 26 अरब रुपए की इमदाद फराहम की। पाकिस्तान की सबसे बड़ी कम्युनिटी जो किसान कम्युनिटी है, उनके लिए एक बहुत बड़े
ریلیف کا اعلان کیا. یہ ریلیف جس کا اعلان چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی محترم بلال بھٹو زرداری صاحب نے کیا, یہ صرف کسانوں کے لیے نہیں ہے, یہ صرف ان کاشتکاروں کے لیے نہیں ہے, لیکن یہ پورے پاکستان کے لیے ہے. کسانوں کے لیے بڑے ریلیف کا اعلان ہم نے کیا. یہ اعلان سندھ کے لیے تھا, کراچی کے لیے اور پاکستان کے لیے کیا گیا. شجلینا میمن کہتے ہیں کہ موجودہ صورتحال میں ہر کسان کو سہولت دینی ہوگی. ہم نے گندم کا 4,000 روپے نرخ مقرر کیا تھا تو اعتراض کیا گیا. روٹی پکتی ہے تو آٹے کے نرخ آسمان کو چھوتے ہیں. اسٹاک مارکیٹ میں غیر معمولی تیزی, ایک ساتھ 3 حدیں عبور. پہلی بار 1,60,061 اور 62,000 پوائنٹس کے سنگ میل عبور. 100 انڈیکس میں 2,976 پوائنٹس کا اضافہ. 1,62,257 پر بند ہوا. روپے نے بھی ڈالر کو رون دیا 4 پیسے سستا. انٹر بینک میں ڈالر 281 روپے 37 پیسے پر بند. محکمہ پولیس میں تقرر و تبادلہ. انسپکٹر ظفر علی شاہ SHO پاک کالونی تعینات, چارج سنبھال لیا. غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث پولیس اہلکار کو ہٹا دیا گیا. ہیڈ کانسٹیبل کامران خان SSP ویسٹ آپریشنز اور جانی سے فارغ. کامران خان کی سیکیورٹی ڈیوٹی کے لیے KPO میں تعیناتی. معاون خصوصی حسین اسلم بھٹی کا IG سندھ کو خط. SHO میمن گوٹ کو فوری ہٹانے کا مطالبہ. کہا SHO میمن گوٹ جرائم کنٹرول کرنے میں مکمل ناکام ہے. سندھ کی سرکاری مشینری میں تقرر و تبادلے. مشتاق احمد سمرو سے ایک اضافی عہدہ واپس لے لیا گیا. MD سندھ سیڈ کارپوریشن کا قلمدان عبدالفتح ہلیہ کو دے دیا گیا. عبدالفتح پہلے ہی DG محکمہ برائے قیمت و رسد ہیں. مشتاق سمرو سیکرٹری توانائی DG کول مائننگ کے عہدے پر براجمان. نوٹیفیکیشن جاری. گارڈن کی سڑکوں پر پانی اور گندگی کے ڈھیر. تعفن سے پورا علاقہ متاثر. شہریوں کو شدید مشکلات. ڈبل روڈ کا ایک حصہ بند. ٹریفک کی روانی متاثر. کراچی کے علاقے گارڈن میں بھی شہریوں کا جینا مشکل. جامعہ کراچی نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی LLB انرولمنٹ منسوخ کر دی. اعلامیے کے مطابق جسٹس طارق محمود جہانگیری ناجائز ذرائع استعمال کرنے کے مرتکب پائے گئے. ان پر 3 سال تک یونیورسٹی کالج میں داخلہ لینے پر پابندی بھی لگا دی گئی. طارق محمود اسلامیہ لاء کالج کراچی کے طالب علم ہی نہیں رہے. اسسٹنٹ رجسٹرار نے ان کا LLB انرولمنٹ نمبر منسوخ کر دیا. محکمہ تعلیم میں اساتذہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان. محکمہ تعلیم سندھ کے ڈائریکٹرز اور DEOs کو اسکول وزٹ کرنے کی ہدایت. اساتذہ کی حاضری, صفائی ستھرائی اور تعلیمی معاملات بہتر کرنے کا حکم. اسکول وزٹ کی تفصیل اور تصاویر سرکاری واٹس ایپ گروپ میں شیئر کرنے کی ہدایت. عوامی مسائل کے حل کے لیے کنزرویٹو پارٹی میدان میں. حکومت کے پاس وسائل کا حل نہیں ہے. چیئرمین پاکستان کنزرویٹو پارٹی دانش احمد چنا کہتے ہیں عوامی مسائل کے حل کے لیے سڑکوں پر نکلنا ہوگا. بلدیاتی اداروں کے پاس اختیارات نہیں ہیں. حکمرانوں کے خلاف عوامی اتحاد ضروری ہے. نائنتھ اسٹوڈنٹس اولمپکس گیمز میں گرلز باسکٹ بال مقابلے. کشمیر اسپورٹس کمپلیکس پر O لیول اسکولز کی ٹیمیں آمنے سامنے. الفا اسکول O لیول نے سنسنی خیز مقابلے میں PAF چیپٹر کو شکست دے دی. طالبات کہتی ہیں لیگ بیس سسٹم کے تحت پہلا میچ جیتنے پر خوشی ہے. یہ میرا پہلی دفعہ ہی ہے اور اینڈ کے ہاف ٹائم کے بعد بہت ٹف ہو گیا تھا کیونکہ PF بھی بہت اسٹرانگ لا رہا تھا ڈیفینس اور ہمارا زیادہ اوفینس ہو رہا تھا, لیکن ہم نے اچھا کھیلا. ایز اے ٹیم ورک وی ڈیڈ ویل. ہمیں پہلا میچ تھوڑا سا ٹف تھا اور ہم لوگ 2 پوائنٹ سے ہار گئے, لیکن ابھی ہمارا پھر سے میچ ہے DHA-CSS کے ساتھ اور ہم کوشش کریں گے. ہم اور منفرد شخصیت کے حامل اسسٹنٹ کمشنر حازم بھنگوار کا نیا گانا ریلیز. محبوب کے ہر خواب کو پورا کروں گا, پائلٹ بن کر بلندی پر لے جاؤں گا. حازم بھنگوار کا نغمے میں محبوب کے لیے غیر ملکی قربانی دینے کا اعلان.